बुलेटिन के आगाज में आपको सबसे पहले बताएं कि शहबाज शरीफ को आज अलविदाई कार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा। शहबाज शरीफ का ज़ाती सामान वज़ीर-ए-आज़म हाउस से मुंतकिल कर दिया गया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ 14 अगस्त की सहपैर अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। नाजरीन, बिलाखिर पाकिस्तान को निगरान वज़ीर-ए-आज़म मिल गया। बड़े बड़े नाम पीछे रह गए। अनवारुल हक काकड़ मुत्तफ़िक़ा तौर पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म बन गए। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर ने नाम पर इत्तफ़ाक़ के बाद समरी सदर को भिजवाई, जिस पर सदर आरिफ अलवी ने दस्तखत कर दिए। अनवारुल हक काकड़ को सरकारी प्रोटोकॉल दे दिया गया। हफीज शेख, सादिक संजरानी और नाही जलील अब्बास जिलानी। निगरान वजीर आजम का कुर्रा निकला अनवारुल हक काकड़ के नाम। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान आज मुशावरत का दूसरा दौर हुआ, जिसमें अनवारुल हक काकड़ के नाम पर इत्तफाक कर लिया गया। मीडिया से गुफ्तगू में राजा रियाज ने कहा, अनवारुल हक काकड़ का नाम मैंने दिया था, हमारी कोशिश थी वजीर आजम छोटे सूबे से हो। वजीर आजम साहब का और मेरा एक चीज पे हम पहले मुत्तफिक हुए कि जो भी वजीर आजम हो वो छोटे सूबे से हो, ताकि छोटे सूबों को जो महरूमी है वो दूर हो और ऐसा नाम हो जो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे वो वज़ीर आज़म होंगे। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर ने निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती की मुश्तरका एडवाइस सदर को भिजवाई, जिस पर सदर आरिफ अलवी ने दस्तखत कर दिए। तैनाती की मंजूरी आइन के आर्टिकल 224(1)(a) के तहत की गई। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुशावरती अमल में ताउन करने और 16 माह में बतौर बेहतरीन कायदे हस्ब इख्तिलाफ किरदार अदा करने पर अपोजिशन लीडर का शुक्रिया अदा किया। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को सरकारी प्रोटोकॉल दे दिया गया है। सियासी रहनुमाओं ने सेनेटर अनवारुल हक की बतौर निगरान वज़ीर आज़म तकर्री को खुश आइंद करार दे दिया। किसने क्या कहा, जानते हैं इस रिपोर्ट में। सेनेटर अनवारुल हक की निगरान वजीर आजम तकर्री खुश आइंद करार। सियासी रहनुमाओं की मुबारकबाद। साबिक वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब ने तकर्री पर खुशी का इजहार करते हुए कहा, वजीर आजम और अपोजिशन लीडर ने मुशावरती अमल मुकम्मल किया। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी ने उम्मीद जाहिर की, अनवारुल हक काकड़ की क़यादत में इलेक्शन कमीशन आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात कराएगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी के मुताबिक मौजूदा हालात में सेनेटर अनवारुल हक काकड़ बेहतरीन इंतखाब हैं। उम्मीद है वो तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर चलेंगे। स्पीकर बलोचिस्तान सूबाई असम्बली मीर जान मोहम्मद जमाली ने कहा, बलोचिस्तान अवामी पार्टी की अहमियत और अफादियत को इस्लामाबाद ने पहचान लिया। बतौर निगरान वजीर आजम पाकिस्तान अनवारुल हक काकड़ एक बेहतरीन चॉइस हैं। फवाद चौधरी ने अनवारुल हक काकड़ को सच्चा पाकिस्तानी और मोतदिल मिजाज शख्स करार दिया। कहा, बहुत अरसे बाद पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर आई है। अल्लाह पाकिस्तान के लिए इस फैसले को मुबारक करे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तैनाती पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। कहते हैं कि तवक्को है कि अनवारुल हक काकड़ मनसब संभालने के बाद 3 माह की आइनी मुद्दत के अंदर इंतखाबात का मुनसिफाना और शफाफ इनेकाद यकीनी बनाएंगे। उम्मीद है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म अवाम के आइनी और जमहूरी हुकूक पर मज़ीद कोई आंच नहीं आने देंगे। तर्जमान PTI का कहना है कि PTI पार्लियामान के अंदर और बाहर मुल्क की सबसे बड़ी जमात है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म की नामजदगी के मामले पर वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से किसी भी सतह पर उनकी जमात से मुशावरत नहीं की गई। PP रहनुमा शाजिया मरी की निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात से मुतालिक खबर की तरदीद। कहा, पीपल्स पार्टी ने निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम तजवीज़ करने का इख्तियार शहबाज शरीफ को दिया था। पीपल्स पार्टी आइन और कानून के तहत इंतखाबात चाहती है। हमारी पूरी तवज्जो आइंदा आने वाले इंतखाबात पर है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरीम नवाज कहती हैं, बलूचिस्तान में एहसास महरूमी दूर करने के लिए जामे और ठोस इकदामात पर कारबंद हैं। पाकिस्तान बिलखसूस बलूचिस्तान की तरक्की नवाज शरीफ के दिल की आवाज़ है। मरीम नवाज ने कहा कि चंद हफ्ते कबल अनवारुल हक काकड़ और जाम कमाल से मुलाकात हुई थी। मुलाकात में पार्टी तंजीमी उमूर और मुस्तकबिल की सियासी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया था। उन्होंने कहा, बलूचिस्तान की तरक्की में अवाम को शराकतदार बनाना चाहते हैं। मुआशी बहाली का कौमी मनसूबा तारीखी कदम है। अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी से है। वो 2018 में सेनेटर मुंतखब हुए।
انوار الحق سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے سمندر سپار پاکستان اس کے چیئرمین ہیں۔ وہ انتہائی متحرک سیاستدان کی حیثیت سے بلوچستان کی ایک توانا آواز سمجھے جاتے ہیں۔ بلوچستان کے کاکڑ پشتون قبیلے سے تعلق رکھنے والے سنجیدہ اور بردبار انوار الحق کاکڑ ملک کے 8ویں نگران وزیر اعظم بن گئے۔ انوار الحق کاکڑ نے کیڈٹ کالج کوہاٹ سے تعلیم حاصل کی۔ انگلینڈ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد وطن واپس لوٹے اور 2008 میں پارلیمانی سیاست شروع کی۔ ان کا نام بلوچستان عوامی پارٹی کے بانی ارکان میں بھی آتا ہے۔ وہ سینٹ میں سمندر پار پاکستانیوں کے حوالے سے قائم کمیٹی کے چیئرمین اور سینٹ میں بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر بھی رہے۔ نواب ثناء اللہ زہری کے دور حکومت میں انوار الحق کاکڑ بلوچستان حکومت کے ترجمان بھی رہے۔ انوار الحق کاکڑ کل تک نگران وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھائیں گے۔ انہوں نے نگران وزیر اعظم منتخب کرنے پر وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کا شکریہ ادا کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ الیکشن میں کامیاب ہوئے تو وزیر اعظم نواز شریف ہی ہوں گے۔ وہ نااہلی کی 5 سالہ سزا مکمل کر چکے ہیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ نواز شریف کی راہ میں رکاوٹ نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو۔ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات سے میں نے کب انکار کیا؟ ہم نے ریاست کو بچا کر سیاست کو داؤ پر لگایا۔ ملکی مفاد میں ہمیں سخت فیصلے اور ایکشن لینا پڑے۔ ہم نے ریاست بچا کر سیاست کو داؤ پر لگا دیا۔ ملکی مفاد میں ہمیں سخت فیصلے اور ایکشن لینا پڑے۔ 16 ماہ مشکل حالات میں حکومت چلائی۔ ہمیں بہت سے چیلنجز درپیش تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو۔ کہا آئندہ انتخابات ووٹ کو عزت دو کے نعرے پر لڑیں گے۔ الیکشن میں کامیاب ہوئے تو وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے۔ وزیر اعظم نے کہا نواز شریف نااہلی کی 5 سالہ سزا مکمل کر چکے ہیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ نواز شریف کی راہ میں رکاوٹ نہیں۔ نواز شریف نے لوڈ شیڈنگ ختم کی۔ چین سے بہتر تعلقات استوار کیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے دھرنے نے معیشت کا بیڑا غرق کیا۔ سابق حکومت نے ملکی مفادات کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا۔ ملک کے خلاف ایسی سازشیں ہوں گی تو معیشت کی یہی صورتحال ہوگی۔ الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ مسلم لیگ نون کی خواہش ہے کہ جلد انتخابات ہوں۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہا جاتا ہے 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں۔ میں نے کب اس سے انکار کیا؟ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میرے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے تعلقات رہے۔ ہماری 16 ماہ کی کارکردگی کا فیصلہ مورخ کرے گا۔ ہم نے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی۔ بھارت کی آبی جارحیت کا سلسلہ جاری۔ پسروز میں نالا ڈیک میں پانی چھوڑ دیا۔ نالا ڈیک میں 18,000 کیوسک کا ریلا گزر رہا ہے۔ پانی چھوڑنے کے باعث نالا ڈیک میں اونچے درجے کا سیلاب۔ کنگرا کے مقام پر پانی کی سطح مزید بلند ہونے لگی۔ اب بات کرتے ہیں جشن آزادی کی۔ جشن آزادی کے رنگ بچوں کے سنگ۔ شہریوں نے یوم آزادی روایتی جوش و خروش اور قومی جذبے سے منانے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ اسلام آباد کے شہریوں کی تیاریوں کا احوال بتا رہی ہیں عائشہ شعیب اپنی اس رپورٹ میں۔ ننھے پاکستانی بچوں کی یوم آزادی کی مناسبت سے شاندار تیاری جاری۔ یوم آزادی منانے کے لیے بچے خریداری میں مگن۔ کسی نے خریدا سبز ہلالی لباس تو کوئی جھنڈے، بیجز اور سٹیکرز لینے میں مصروف ہے۔ چوڑیاں، بینڈز، ٹوپیاں اور شرٹس کی خریداری میں مصروف بچے اس سال جشن آزادی بھرپور انداز میں منائیں گے۔ مجھے ڈریسز لینے ہیں اور جوتے بھی لینے ہیں اور پینس، چوڑیاں وغیرہ بھی۔ 14 اگست ہماری آزادی کا دن ہے۔ آج میں اسٹال پہ آئی ہوں، میں بیچ خریدوں گا۔ والدین بھی خوش ہیں کہ یوم آزادی کے لیے بچوں کو جی بھر کر خریداری کرائیں گے۔ خوشی کا دن ہوتا ہے سب کے لیے، بڑوں کے لیے، بچوں کے لیے۔ مناتے ایسے ہی ہیں کہ گھر میں جھنڈیاں لگائی جاتی ہیں اور فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ سٹی ہمارا پورا سجا ہوا ہوتا ہے، سٹی میں نکلتے ہیں، لائٹنگ دیکھتے ہوتے ہیں۔ بچوں کے لیے لے گئے ہیں۔ بچے آپ کو پتہ ہے جو نا ایسے ہی چھوٹے چھوٹے ایونٹ سے خوش ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے شاپنگ کر کے بچوں کے لیے۔ جشن آزادی کے موقع پر شہر بھر کے اہم تجارتی مراکز کو سبز ہلالی پرچموں سے سجا دیا گیا ہے۔ شہری جوش و جذبے سے یوم آزادی کا جشن منانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ جشن آزادی سے قبل شہر کے بازاروں میں قومی پرچم اور یوم آزادی کی مناسبت سے دستیاب اشیاء کی خرید و فروخت بڑھ گئی ہے۔ کیمرامین شہباز علی کے ساتھ عائشہ شعیب، نیو نیوز، اسلام آباد۔ فیصل آباد میں 76 میں جشن آزادی منانے کے لیے پی ایچ اے حکام بھی کسی سے پیچھے نہیں۔ 14 اگست کی مناسبت سے سبز پرچم سرسبز فیصل آباد کے سلوگن کے تحت
پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کی جانب سے شہروں میں مفت پودے بھی تقسیم کیے گئے. مزید بتا رہی ہیں فیصل آباد سے جویر نذیر. شاد رہے، آباد رہے، وطن ہمارا سدا سلامت رہے. فیصل آباد میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر. پی ایچ اے نے جشن آزادی کے موقع پر منفرد مہم کا آغاز کر دیا. 3 روزہ مہم میں شہریوں کو مفت 40,000 پودے تقسیم کیے گئے. آج ہم شہر کے 5 مختلف پوائنٹس پہ پلانٹس ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں اور یہ ہم انشاءاللہ کل اور پرسوں بھی جو ہے وہ یہ جاری رکھیں گے. یہاں پلانٹس تقسیم کر رہے ہیں. یہ اس حوالے سے ہے کہ جو جتنے بھی آپ کے شہر میں فیصل آباد میں پودے زیادہ ہوں گے، جتنی گرینری زیادہ ہوگی، اتنا یہ شہر سرسبز اور خوبصورت نظر آئے گا. شہر کے مختلف مقامات پر گلنار، املتا، سکھ چین، جامن، کچنار اور دیگر اقسام کے پودے شہریوں نے ہاتھوں ہاتھ لیے. کہتے ہیں جشن آزادی کے موقع پر گلی محلوں میں پرچموں کے ساتھ پودے بھی لگائیں گے. پی ایچ اے کی طرف سے یہ پودے تقسیم ہو رہے ہیں، ہم اسے اپنے گھروں میں لے کر جا رہے ہیں. پی ایچ اے کی جانب سے شہریوں کو پودوں اور درختوں کی اقسام، افادیت، فوائد، شجر کاری کا ہنر اور دیگر مفید معلومات بھی دی گئیں تاکہ سرسبز فیصل آباد کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے. پاکستان کے جشن آزادی کو جہاں ہر شہری اپنے اپنے انداز میں منا رہا ہے، وہیں پی ایچ اے کی جانب سے پودے تقسیم کر کے پاکستان کے جشن آزادی کو منانے کا یہ اقدام شہریوں نے بھی خوب سراہا ہے. کیمرامین محمد ابرار کے ساتھ جویریہ نذیر نیو، فیصل آباد. واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی پروقار تقریب. بارڈر سیکیورٹی فورسز کی جانب سے شاندار پریڈ نے لہو گرمایا. تقریب میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. فضا، اللہ اکبر، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی. لاہور واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی پروقار تقریب. نوجوان، بزرگ، بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد میں شرکت. رینجرز کی دلیرانہ پریڈ کے دوران ماحول حب الوطنی کے جذبوں سے سرشار رہا. پریڈ کا حصہ پاکستانی سکھ امرجیت سنگھ کا کہنا ہے کہ جب پاکستان زندہ باد کے نعرے گونجتے ہیں تو جذبہ اور بھی بڑھ جاتا ہے. وہ مجھے دیکھ کے ویسے ہی وہ تھوڑا سا ہوتے ہیں کہ بھئی ادھر سردار آ گیا تو پتہ نہیں ہماری اب خیر نہیں ہے، تو انشاءاللہ ان کی خیر بھی نہیں ہے. رینجرز کے جوانوں کی بھوک کی دھمک سے ان کا عزم اور ہمت گونجتی ہے. اسپیشل دستے نے شاندار پریڈ کا مظاہرہ کیا جبکہ بینڈ نے فنی صلاحیتوں کے جوہر سے شرکاء کے دل مو لیے. ہر نوجوان پاکستانی پرچم تھامے نظر آ رہا تھا. پریڈ کے اختتام پر لوگوں کا کہنا تھا کہ پنجاب رینجر کے جوانوں نے جس طرح دشمن کو للکارا اس کی مثال نہیں ملتی. میں یہ ابراڈ سے آئی ہوئی ہوں تو مجھے بہت اچھا لگا، بہت میں پراؤڈ ہوئی تھی. یہ میں نے سنا ہوا تھا، کچھ ٹی وی چینل پہ دیکھا ہوا تھا، میں نے کہا ذرا آج آن لائیو دیکھ لوں تو بہت مزہ آیا. بہت اچھا، بہت اچھا. ایکسپریس نہیں کر سکتی جو مجھے فیل ہو رہا تھا. ریئلی لو پاکستان. یہ مجھے بڑا پسند آیا ہے جو انہوں نے یہ جو کیا ہے، یہ مزہ آیا، سب خوش تھے اور کافی مزہ آیا. پاکستان زندہ باد. اس دوران بھارت کی بارڈر سیکیورٹی فورس کے اہلکار کی رائفل گر گئی. دوسرے اہلکار نے زمین سے رائفل اٹھا کر ساتھی اہلکار کو پکڑائی. ویسے تو واگا بارڈر پر روزانہ پرچم اتارنے کی تقریب ہوتی ہے، تاہم یوم آزادی کے قریب ہونے والی تقریب میں شرکاء اور رینجرز دونوں ہی حب الوطنی کے الگ رنگ میں رنگے دکھائی دیے. واگا بارڈر پر پریڈ دیکھنے آئے پاکستانیوں نے دوران پریڈ یہ پیغام بھی دیا کہ وہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ رہ کر دشمن کے کسی بھی ایڈونچر کا منہ توڑ جواب دینے کا بھرپور جذبہ رکھتے ہیں. کیمرامین فرمان کے ساتھ احمد قریشی، نیو نیوز، لاہور. چند دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کراچی میں فائرنگ کے مختلف واقعات میں 2 افراد جاں بحق. اورنگی ٹاؤن بجلی نگر میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا. مقتول علاقے میں بجلی نہ ہونے کے باعث دوستوں کے ہمراہ گھر کے باہر بیٹھا ہوا تھا. بلدیہ 8 نمبر فٹ بال اسٹیڈیم کے قریب ہی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا. لانڈی مسلم آباد میں نامعلوم سمت سے آنے والی گولی لگنے سے خاتون زخمی ہو گئی. بہاولپور میں تیز رفتار بس کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں ماں بیٹی جاں بحق، باپ اور بیٹی شدید زخمی ہو گئے. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. حادثے کے بعد بس کا ڈرائیور فرار ہو گیا. شکارپور میں انڈس ہائی وے پر ڈاکوؤں نے گاڑی نہ روکنے پر فائرنگ کر دی. ڈرائیور اور کلینر جاں بحق، ایک شخص شدید زخمی. پولیس نے لاشیں اور زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا. خبر ہے لاہور سے، جہاں قبرستان سے امریکی خاتون کی لاش برآمد. لاش کو دفن کرنے والا ملزم گرفتار. خاتون کی شناخت ڈیانا کے نام سے ہوئی. قاتل امریکی نیاد پاکستانی شوہر نکلا. پولیس نے اپنی مدعیت میں قتل اور دیگر سنگین دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا. کراچی میں پہلی فوڈ ایگری ایکسپو میں جدید فارمنگ کے اسٹال پر رش. جدید فارمنگ کے ذریعے زراعت کے سیکٹر میں ترقی کی جا سکتی ہے. بین الاقوامی معیار کی زراعت کر کے امپورٹ کم اور ایکسپورٹ بڑھا سکتے ہیں. مزید بتا رہی ہیں سمیہ خورشید.
पाकिस्तान ज़रई मुल्क है, मगर दुनिया में बढ़ता जदीद फार्मिंग का रुझान पाकिस्तान की रिवायती तरीकों के लिए एक चैलेंज है। तारिक चौधरी गुज़िश्ता कई साल से जदीद फार्मिंग कर रहे हैं। उनका कहना है कि दुनिया जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से फार्मिंग के शोबे में तेजी से तरक्की कर रही है। मैंने देखा कि पाकिस्तान की ज़राअत बहुत पीछे जा रही है और आउट ऑफ कंट्री जो वो ज़राअत से बहुत अर्न कर रहे हैं, तो मैंने सोचा कि मैं पाकिस्तान में रह गए पाकिस्तानी फार्मर को टीच भी करूँ और ऐसे काम करूँ कि जिसको हम एक्सपोर्ट कर सके ताकि पाकिस्तान और पाकिस्तानी फार्मर का फ़ायदा हो सके। दूसरी जानिब जहाँ नौजवान पाकिस्तान से जाने को तरजीह दे रहे हैं, तो वहीं बैरून मुल्क से आए पाकिस्तानी नौजवान जदीद फार्मिंग कर रहे हैं। कहना है इन तरीकों से हम अपनी बरामदात को बढ़ा सकते हैं। एडवांस फार्मिंग में आप ड्रिप इरिगेशन पे आते हैं, पानी स्टोर करते हैं, सोलर से पानी निकालते हैं, जितना पानी पौधे को चाहिए उतना ही पानी पहुंचाते हैं। जहां 10 केजी खुराक लगनी है वहां पे 1 केजी खुराक लगती है। पाकिस्तान में एडवांस फार्मिंग हो सकती है क्योंकि हमारे फार्मर को नॉलेज नहीं है इतना। जो बंदा कुछ नहीं कर सकता उसको कहते हैं पाकिस्तान में फार्मिंग की तरफ लगा दो, हालांकि दूसरे कंट्रीज में पढ़े लिखे लोग फार्मिंग करते हैं। तो इंशाल्लाह जब हम चीज़ें एक्सपोर्ट करेंगे तो डॉलर आएगा पाकिस्तान में, जब डॉलर आएगा तो इकॉनमी हमारी स्ट्रांग होगी। ज़राअत में जदीद फार्मिंग के तरीकों को अपना कर ही अपनी पैदावारी सलाहियत को बढ़ाया जा सकता है। कैमरामैन मोहम्मद जुल्फ़िकार के साथ सुमैया खुर्शीद, न्यो न्यूज़, कराची। फैसलाबाद में प्रेस क्लब के ज़ेर एहतमाम सहाफ़ियों और उनके अहल खाना को इलाज मुआवजे की मुफ्त सहूलत की फरहमी के सिलसिले में 2 रोज़ा फ्री स्क्रीनिंग मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप के दौरान हेपेटाइटिस, टीबी, शुगर, ब्लड प्रेशर समेत दीगर अमराज़ की तशख़ीस के लिए टेस्ट किए गए। तफसीलात जानते हैं शौकत वट्टू की रिपोर्ट में। फैसलाबाद प्रेस क्लब के ज़ेर एहतमाम सहाफ़ियों और उनके अहल खाना को इलाज मुआवजे की सहूलियात की फरहमी के लिए 2 रोज़ा स्क्रीनिंग कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप में हेपेटाइटिस, शुगर, ब्लड प्रेशर, टीबी समेत दीगर अमराज की तशख़ीस के लिए टेस्ट किए गए और तमाम मेंबरान को इलाज मुआवजे की मुफ्त सहूलियात फराहम की गई। जो साफ़ी बरादरी है उसको भी अगर खुदा ना खास्ता किसी को बीमारी है, कोई इशू है, तो वो कम से कम हाईलाइट हो जाएगी, सामने आ जाएगी। नहीं तो उसका फ़ायदा है कि उसकी वैक्सीनेशन हो रही है हेपेटाइटिस बी के खिलाफ, जो कि अगेन एक बीमारी है जो काफ़ी प्रेवलेंट है फैसलाबाद में। फैसलाबाद प्रेस क्लब में अपना स्क्रीनिंग कैंप्स का इनेकाद किया गया। इसमें इंशाल्लाह 500 से ज़ायद जो हमारे सहाफ़ी भाई हैं उनको ना सिर्फ उनकी फैमिलीज़ को भी इंशाल्लाह यहाँ पे स्क्रीन आउट किया जाएगा। वाइस चांसलर फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर जफर चौधरी का कहना था, प्रेस क्लब के सहाफ़ियों के लिए माहाना फिल्टर क्लिनिक लगाया जाएगा। मर्ज की तशखीस के बाद हर किस्म की अद्वियात मुफ्त फराहम की जाएंगी। ये एक बहुत शानदार काविश है आपकी, जिससे मेरे ख्याल में हमारे सहाफ़ी भाई, उनकी फैमिलीज़ इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे और जो उनकी मामूली बीमारियां हैं उनका इलाज यही मुमकिन होगा। और जो कोई ऐसी बीमारी है जिसके लिए उनको एक स्पेशलिस्ट या प्रोफेसर की एडवाइस की ज़रूरत है तो यहाँ से हम उनको रेफ़र कर देंगे। स्क्रीनिंग कैंप से मुस्तफीद होने वाले सहाफ़ियों और उनके अहले खाना का कहना था, मुस्तकबिल में भी ऐसे मेडिकल कैंपस का इनेकाद होना चाहिए। कैमरामैन वकार अहमद के साथ शौकत वट्टू, नियो, फैसलाबाद। खबर है खेल के मैदान से। एशिया कप के लिए टिकटों की फ़रोख्त शुरू हो गई। पहले मरहले में पाकिस्तान में होने वाले मैचेस के VIP और प्रीमियम टिकट्स फ़रोख्त किए जा रहे हैं। एशिया कप का पहला मैच 30 अगस्त को मुल्तान में पाकिस्तान और नेपाल के दरमियान होगा। इस मैच के लिए VIP टिकट्स की कीमत 5,000 और प्रीमियम की 2,500 रुपये है। इवेंट के 3 मैचेस लाहौर में खेले जाएंगे। 9 मैचेस की मेज़बानी श्रीलंका करेगा। पाकिस्तान में होने वाले मैचेस के जनरल और फर्स्ट क्लास टिकट्स की फ़रोख्त 14 अगस्त से शुरू होगी। भारत ने एशिया हॉकी चैंपियनशिप का टाइटल अपने नाम कर लिया। फाइनल में मलेशिया को 3 के मुकाबले में 4 गोल से हरा दिया। भारत ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद मलेशिया को फाइनल में शिकस्त दी। मलेशिया को दूसरे क्वार्टर के अख्ताम पर 1 के मुकाबले में 3 गोल की बर्तरी हासिल थी। तहम 2 गोल की खसारे में जाने के बावजूद आखिरी लम्हात में जारहाना खेल पेश करते हुए कामयाबी समेटी। सऊदी अरब के फुटबॉल क्लब अल नसर ने अरब क्लब चैंपियंस का फाइनल जीत लिया है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की क़यादत में अल नसर क्लब ने सऊदी टीम अल हिलाल को 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम किया। दोनों गोल क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने किए। टूर्नामेंट में खित्ते के सरफहरिस्त अरब क्लब 9 खिलाड़ियों के साथ हिस्सा लेते हैं और इसमें सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, इराक, मराकश, ट्यूनिस और अल जज़ायर की टीमें शामिल होती हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए नियो।